तल्ख व शेरी के साथ मंगलम यूट्यूब चैनल पर जावेद शाह नाज़रीन हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, इस वक्त हम एमक्यूम लंदन के हवाले से कुछ तबसरा करेंगे और इसमें अपनी राय का इजहार करेंगे। लाजमी हमारी राय जो है मुख्तलिफ आराय और एमक्यूम लंदन के बानी की जो ट्विटर और वीडियोज़ होती हैं उस पर मुश्तमिल होते हैं हमारे तजिए। इस ज़िमन में हम ये बताते चलें कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जनवरी के हवाले से बड़ी अफवाहें गर्दिश कर रही हैं, इस हवाले से कि अल्ताफ हुसैन आ रहे हैं या नहीं आ रहे। इस ज़िमन में उनके चाहने वालों ने यूम शहादा पर जिस तरह के मुजाहरे किए हैं, इन्हीं के पहले की बानिस्बत इस मरतबा ज़्यादा कसीर तादाद में अवाम आए हैं, कराची में भी, हैदराबाद में भी। अब आप ये कहते हैं कि एजेंसी ने, बाद जगह पे ये कहा जाता है कि जैसे एजेंसी ने अगर रोकना होता तो पहले एजेंसी अपने सख्त इक़दाम करती। एजेंसी ने इस मरतबा नज़र ये आया है कि कुछ रिलैक्सेशन का मुजाहरा किया, क्योंकि एजेंसी बिला वजह किसी को नहीं रोक टोक करती। हाँ, पुलिस के अपना निज़ाम है और एमक्यूम जो लंदन है उसके मुखालफिन का भी एक अपना किरदार होता है इसमें। तो इस ज़िमन में हम ये समझते हैं कि एमक्यूम पाकिस्तान और एमक्यूम लंदन क्या सियासत कर रही है, क्या सियासत का उसका अंदाज है, इससे ये जाहिर भी हो जाता है। इस ज़िमन के अंदर मज़ीद अवाम कारकुनान जो है यहाँ के बेचैन है कि कारकुनान इस उम्मीद पे शोहदा कब्रिस्तान में भी आते हैं। लाजमी एक फातिहा करना तो इस्लामी फरीज़ा है, उसके अलावा वो इसलिए भी निकलते हैं आवाज़ पर कि जनाब कि शायद उनके मरकज़ के जो लंदन का जो राब्ता कमेटी है वो कोई ऐसा फैसला का ऐलान कर दे, या उसके अरकान पाकिस्तान आके सियासत का आगाज़ करें अपनी, या यानी कि जो अल्ताफ हुसैन की यहाँ चाहने वाले हैं वो इस उम्मीद पे हैं कि अल्ताफ हुसैन पाकिस्तानी आ जाएंगे और पाकिस्तान में सियासत का इजहार अपने करेंगे और हमारे हकूक़ के लिए आवाज़ बुलंद करेंगे। लाजमी उनकी आंखें मुंतज़िर हैं उनकी आमद की। मगर इस ज़िमन में हाल में अल्ताफ हुसैन के एक इंटरव्यू को देख के, यानी कि जो तौसीफ सदीकी साहब जो हैं शिकागो के टीवी चैनल और रेडियो के ब्रॉडकास्टर हैं बड़े, उन्होंने उनका एक इंटरव्यू किया लाइव। तो वो प्रोग्राम हमें भी देखना नसीब हुआ। तो उस प्रोग्राम के बाद हमें ये तासुर गया कि अल्ताफ हुसैन जनवरी में यानी कि पाकिस्तान तो नहीं आ सकते, ना आएंगे वो। और उन्होंने उसमें ये भी इजहार किया कि मैंने वो एक मेरे मुंह से ये बात निकल गई कि जनवरी में मैंने कह दिया है तो अवाम उसको बेचैन हो गई है। भाई, आप हैं कायद एमक्यूम के, महाजरों के या मजलूमों के, आप कहें तो आपकी जो आवाज़ वहाँ से बुलंद होती है उस पर एक तबका तवज्जो देता है। अब लाजमी उसने ये तवज्जो दिया। अब आप कह रहे हैं कि मेरे मुंह से ये निकल गया, आपके तो मुंह से निकल गया। आपके अल्फाज की एक कीमत है पाकिस्तान के अंदर, आपकी आवाज़ की सुना जाता है। ये आवाज़ आप कह देते हैं तो उसको अवाम में एक जज्बे के तहत उमड़ आता है कि शायद ये जो कहा है तो किसी हिकमत अमली के तहत कहा या ये कहा। आप ये कह रहे हैं बस मेरे मुंह से ये निकल गया है, तो ये अवाम इसको सुनने को तैयार नहीं है। अवाम ये चाहती है, जो आपकी चाहने वाली अवाम है, तो वो ये चाहती है कि अल्ताफ हुसैन ये कहें कि मैं आ रहा हूँ या ये कहें। मगर हमारा ये सियासी तजिया ये कहता है, हमारी अपनी ज़ाती राय में जो उन्होंने इंटरव्यू दिया है उस इंटरव्यू के खदो खाल से, यानी कि जो पूरे इंटरव्यू से हमारी राय अलग हो सकती है, हम उससे मुत्तफिक नहीं है। मगर बहरहाल जो उन्होंने इस इंटरव्यू में कहा, जिस तरह की लैंग्वेज और ज़बान वो इस्तेमाल कर रहे हैं, या जिस तरह से पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से कहा, तो तौसीफ अहमद जो सदीकी साहब हैं उन्होंने तमाम तर वो सवालात किए जो पाकिस्तान में उनके चाहने वाले करते रहते हैं मुख्तलिफ चैनल्स पे, मुख्तलिफ फोरमों पे। तो उन्होंने उस हवाले से उनसे वो सवालात किए, भाई आप इमरान खान की हिमायत क्यों करते हैं, आप अपने मसले को हल करवाएं, इमरान खान के आप उसमें क्यों कूद रहे हैं। तो उन्होंने ये कहा, जनाब मैं तो, जो मादी में हम भी ये कह चुके हैं कि मैं मजलूमों की आवाज़ बुलंद करता हूँ, तो इमरान खान ने माना के बड़े केसेस किए मुझ पे, ये किया, मगर वो मजलूम है इस वक्त, मैं उनकी आवाज़ उनके लिए बुलंद करता रहूँगा। और ये है इमरान खान के, उन्होंने ये उसकी वजाहत पेश की।
تو لازمی جب آپ ان کی آواز بلند کریں گے، ہمارا تبصرہ یہ ہے، تو پھر اس صورت میں عمران خان کے ساتھ جو پاکستان میں یہ معاملہ ہو رہا ہے، عمران خان نے جو زبان استعمال کیا، جو کہا پاکستان کے اداروں کے بارے میں، بیرون ممالک میں وہ مہم چلا رہے ہیں، تو اس حوالے سے آپ تو باہر مقیم ہیں، آپ وہی بیان اپنی تقریر میں دے رہے ہیں۔ آپ نے یہ کہا یعنی کہ فوج کے خلاف آپ نے بہت ساری باتیں جو ہم اس پہ اظہار رائے نہیں کر سکتے اور ہم اس سے متفق نہیں ہیں، مگر اس حوالے سے میں یہ سمجھتا ہوں آپ کے جو عوام ہیں، مہاجر عوام یہاں کے جو آپ کے منتظر ہیں، اور یقیناً ان میں آپ کی وہی مقبولیت ہے آج بھی کہ یعنی کہ کسی ایک اور لیڈر کی نہیں ہوگی، اس سے بھی کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ ہم یہ بھی کہتے ہیں عمران خان کی کیا مقبولیت ہے، اس سے بھی ہم انکار نہیں کرتے، ان کی آپ کی بھی مقبولیت ہے کافی یہاں، مگر جب اس طرح کے آپ بیانات دیں گے تو کیا آپ اپنے عوام کی خدمت کریں گے یہاں کے، یا آپ کی پارٹی کو یہاں فعال ہونے کا، سیاست کرنے کا کون موقع دے گا؟ تو یہ بھی ایک لمحہ فکریہ ہے، میں یہ سمجھتا ہوں یہ ایک لمحہ فکریہ آپ کو، آپ ایک جہاں دیدہ سیاستداں ہیں اور آپ کی وہاں کی رابطہ کمیٹی بھی بڑے سینئر لوگوں پر مشتمل ہے، ان کو بھی یہ سوچنا چاہیے کوئی ایسا اپنے مفاد میں ایسا قدم اٹھا کے کوئی آپ کو ایسا مشورہ دیں رابطہ کمیٹی وہاں کی جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی قابل قبول ہو، وہ پاکستان کے حکمرانوں کے لیے بھی قابل قبول ہو، کوئی جمہوریت کا راستہ ہو۔ اب دیکھیں عمران خان نے جمہوریت کا راستہ اپنا لیا، ان کی پارٹی نے تمام تر حربے استعمال کر کے آنسو گیس کی بندوقیں لے کے آئے، وہ اپنی حالیہ ڈی چوک میں گلیلیں لے کے آئے، مگر لازمی ان کو ٹیبل پہ بیٹھنا پڑا۔ تو کیا الطاف حسین کی جو جماعت ہے یا الطاف حسین خود اپنے مسئلے مسائل کے لیے حل تو نہیں کر رہے، وہ تو مظلوموں کے مسئلے حل کرنا چاہتے ہیں پاکستان کے، وہ اپنے یہاں کے اردو اسپیکنگ جو طبقہ ہے ان کا، مہاجر جس کو کہا جاتا ہے عرف عام میں، تو ان کے مسئلے مسائل کے حل کے لیے پاکستان آئیں گے، تو ان کے لیے وہ ٹیبل پہ بیٹھ جائیں الطاف حسین، وہ مذاکرات کا راستہ اختیار کر لیں۔ اس طرح کی زبان تھے یا اسٹیبلشمنٹ تھے، جبکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو بھی آنے والے دنوں میں سزا بھی ہو سکتی ہے، انہوں نے یہاں تک کہا اپنے اس انٹرویو میں، مگر یہ جب آپ سمجھ رہے ہیں ان کو سزا اس لیے ہو سکتی ہے وہ پاکستان میں، آپ باہر ہیں، تو یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے عوام جو آپ کے چاہنے والے ہیں، آپ کے ووٹر ہیں، وہ منتظر ہیں کسی طریقے سے ایسا راستہ بنے کہ آپ یہاں آئیں۔ اب آپ ان کی امنگوں کو مطابق وہ راستہ بنائیں، آپ جائے کہ آپ ان کے لیے راستہ بنائیں اپنی آمد کا، ان کے جس کے لیے وہ منتظر ہیں، آپ اپنی راہیں مسدود کر رہے ہیں، اپنی راہیں خود بند کر رہے ہیں۔ آپ اتنی بھرپور تنقید کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ میں، اور اتنی یعنی کہ ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں، تو اس سے میں ہی نہیں سمجھتا کہ اسٹیبلشمنٹ آپ کو کبھی اجازت دے، بلکہ ہو سکتا ہے آپ کے یہاں جو چاہنے والے ہیں یا یہاں کے جو آپ کے جو رہنما ہیں ان پہ بھی عرصے حیات مزید تنگ ہو جائے۔ تو اس ضمن میں پارٹی آپ کی جو بھی یہاں چاہنے والے ہیں، جو بھی فالوور ہیں، لازمی وہ مایوس ہوتے جائیں گے، پھر مایوسی کے بعد وہ دوسری کسی پارٹی کو ترجیح دیں گے، تو آنے والے دنوں میں جو پارٹی آ رہی ہے وہ جیسے شرط الباز کی پارٹی ہے یا MQM پاکستان، تو ادھر ادھر وہ جاتے ہیں، وہ یہ مایوس ہو جائیں گے آپ سے کہ بھئی وہ اب نہیں آتے اس طرح کے جو آپ کے یہ، تو اس پہ میں سمجھتا ہوں وہاں کی رابطہ کمیٹی لندن کی اور یہ لوگوں کو کوئی سوچنا چاہیے، وہ پاکستان کے مفاد میں کوئی اہم فیصلہ کریں جو پاکستان کے اداروں کے لیے بھی قابل قبول ہو آپ کا، اور آپ کی بند راہیں کھل سکیں سیاست کی پاکستان میں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔